बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला अब्दिका व रसूलिका व हबीबिका सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। दा फ्रीदो और बिलखसूस द कोकीखोल कौम खगो द्रनो इज्जतमंदो मशरानो अमजोलो कशरानो और खैबर पुख्तनख्वा द मुख्तलिफ सियासी जमातों नुमाइंदगानो सहाफियान रुणो वकीलान रुणो मजदूरानो जमींदार रुणो अपने मजलिस के बड़े एहतजाजी जलसा की शरीक पूरे पुख्तानो कोकी खेल कौम ता बिलखसूस और द अफ्रीदी पूरे कौमों ता शाबाशी और खिराज तहसीन पेश कोमा ज़रूरी रसूल का लुदासी स्तासु सरा स्तासु द हुकूक पर जंग की शरीक किया और दी जलसूता दी उकतो दर्द ता जब सलसल राजमाऊं और द पार्लियामेंट पर फ्लोर और द पाकिस्तान पर मीडिया के स्तासु आवाज जोड़ शवेर स्तासु तर्जुमानी में करेगा बड़े तारीखी जदोजहद पांदे बड़े बहादुर जुरत पांदे ज़रा के खेल कौम मशरान और ज़वानान था ज़रा अफ्रीदो मशरान और ज़वानान था शाबाशे और खिराज तहसीन पेश कौम और पूरे पुख्तनों थे लार खोला द जदोजहद और अपने हुकूक द जंग मंग दलता तोर झंडों सर रागली नन दा तोर झंडे चार चापीरे लगी दिली मंग एहतजाज को और मुतालिबा को एहतजाज और मुतालिबा द मलक नसीर खान को की खेल द अब्दुल समद खान वजीर और जनाब अली वजीर साबिका एमएलए और द पीटीएम द कोर कमेटी नूर गई और पुख्तनो नूर मशरानो बिला जवाज गिरफ्तारे बाने बेगुनाह गिरफ्तारे बाने नन तूर झंडो सरा दा एहतजाजी जलसा करना और दिल तमुंगा द हुकूमत ना द फौज ना द इंतजामिया द जुल्म द बंदिश मुतालिबा को और द खुद मशरानो द रिहाई द आजादी मुतालिबा को मुंगा मुतालिबा द गंगापुर नम को मुंगा मुतालिबा द शहबाज शरीफ और जरदारी नम को मुंगा मुतालिबा द कोर कमांडर पेखार और आर्मी चीफ नम को मुंगा मुतालिबा द चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नम को जे मलिक नसीर को की खेल रिहा के अली वजीर रिहा के अब्दुल समद खान वजीर रिहा के द पीटीएम मशरान द पुख्ताना मशरान जागिर अखबार वतन द हक और द अमन जंग के अगर रिहा के रूदार जमीर के ध्यान प्रिजनर ऑफ कॉन्शियस द जमीर कैदी से तो द जमीर कैदी ने तो वही जगह पर डाका की बंदीवान नहीं आप कतर की बंदीवान नहीं अगर पर जुर्म की बंदीवान नहीं अगर बंदीवान सिर्फ पदे के जब अखबार जमीर दराव पर आवाज दखल जमीर पर आवाज बांधे चढ़ा पोरता कई दादा जमीर के ज्ञान दी दादा खपल जमीर चढ़ा पोरता कई दादा अमन खबर कई दादा जालिम खिलाफ खबर कई दादा खपल खौरे दखल मजलूम कौम दादा को खबर कई दादा जमीर आवाज दे द जमीर दा के ज्ञान दी जहरान दायमा और जब पोस्ट को मेरे रियासत दवाकाराना दे पुख्तून कौम कम गुनाह करेगा दे पुख्तून कौम पे कम जुर्म सजा दा रियासत और दा हुकूमत और दी वाकारान वर्ती जमा हुकूक किताब दस्तूर पशीन किताब की लिखी ध्यान रखे आर्टिकल 160 माता कौमी वसाइलों के एनएफसी के हक आके नहीं रखे आर्टिकल 161 माता ने बिजली मुनाफा रखे और माता न रखे आर्टिकल 158 माता द गैस
استعمال او منافع حق راکوي هغه نه راکوي ما ته زما د جنګلاتو د معدنیاتو حق نه راکوي ما ته زما د اباسین د اوبو حق نه راکوي نو دا دې په دې شین کتاب کې لیکلي دي چې دا د پښتون حق دی خو په دې شین کتاب کې دی چې کوم حقونه زما لیکلي دي د تیرو اویاو اتیاو کالو دی هغه ټول حقونه ما ته رانه کړل او اوس دې زما نه امن اخیستی دی امن ورو په دې خبره د پښتون بچی پوه دی چې په چاړه کې ناست پوجي او د غر د پاسه ناست ترخګر یو دی یو دا ډرامه خلکو پېژندلې ده دا ډرامه خلکو پېژندلې ده د دستور آرټیکل 9 وایي سکیورټي اف ا پرسن دا د ریاست ذمہ داري ده چې ته هر کس ته تحفظ ورکړې د دستور آرټیکل 10A وایي چې ته به یو سړی بغیر د جرم نه نه ګرفتارې او چې ګرفتارې کې نو د انصاف حق به ورته ورکړې نن پښتون ته د دستور آرټیکل 9 آرټیکل 10A تحت نه د ژوند تحفظ شته او نه ورته په عدالتونو کې انصاف شته زه ملک شیر محمد خان چې زما تاجر نن زما په خاوره حلالېږي زما ابرار زما بچي زما تنکي ځوانان نن زما په خاوره باندې حلالېږي زما فوجون د اپریشن په نوم سره دا قتلعام جاري ساتي او د خپلو دیارمارو او مزدورکارو په ذریعه سره هم زما وینه تویي او زما د بچو قتلعام کوي کوم ځای کې د دستور آرټیکل 9 کوم ځای کې د دستور آرټیکل 10A زه تپوس کوم د ملک نصیر خان جرم هم دا دی چې د دې ظلم خلاف اواز اوچتوي د علي وزیر جرم هم دا دی چې د دې ظلم خلاف اواز اوچتوي د عبدالصمد خان وزیر جرم هم دا دی چې د دې جبر خلاف اواز اوچتوي وروڼو زه 2 ورځې مخکې ګډاني جیل کې علي وزیر ته ملاقات ته لاړم کراچۍ ته لاړم د کراچۍ نه بلوچستان ګډاني جیل ته لاړم 2 غنټې ملاقات مې ورسره وکړ 2 غنټې وروڼو دا کوم ظلم دی یو سړی د قومي اسمبلۍ ممبر پاتې شوی دی دا بغیر د څه جرم نه هغه په اډیاله جیل کې وساته سربودی جیل کې وساته गुजरात जेल के लिए वसातो बक्कर जेल के लिए वसातो कराची जेल के लिए वसातो वस्त्र बलोचिस्तान गडारी जेल तक होते रहे बीमार रंजूर दे और 13 वतन न हम याश्तना द जर्नली जबर और द फाशिज्म को मुकाबला के वलार दे और पर मुख्तलिफ जेलों के रोदा जुल्म दे खलक वही रियासत होगी माँ जैसी रियासत पर मोर हिल गई जद रियासत ने वक्तारानो ना जद पे खाद हुक्मरानो इस्लामाबाद द हुक्मरानो द पोस्टकॉन जिदा रियासत पर पुख्तून द पारम में मोर हिल गई जमा रियासत आदम खोर दे जमा रियासत पुख्तून खोर दे आदम खोरी नबलम पुख्तून खोरी नबलम ودي اخبار حولة تقولون حق مطالبكم رد دا څومره د افسوس خبره ده نن ریاست دومره جبر جوړ کړی دی چې ملک نصیر ته څوک ملاقات ته نه ځي نن ریاست دومره جبر جوړ کړی دی چې د ریاست ته یې نه علي وزیر ته څوک ملاقات ته نه ځي موږ به د عبدالصمد خان وزیر د ملک نصیر کوکي خان او د علي وزیر لپاره اواز اوچتو او د ریاست د ظلم خلاف به څنګ په څنګ ورسره ولاړ یو انشاءالله څنګ په څنګ عجیبه نظام دی ملک نصیر علي وزیر او عبدالصمد خان لالا پکې په جیل کې دي
और अनवर पके प्रोटोकॉल सर जवान तेरे अजबा निजाम निरुनो मलिक नसीर अली वजीर अब्दुल समद खान लाला पके जेल के दे और एहसानुल्लाह एहसान पके खैर ऐश के ऐश अजबा निजाम निरुनो अली वजीर मलिक नसीर को की खैर अब्दुल समद खान लाला जेल के दे और बाजुआ पके ऐश शरत गई बाजुआ पके ऐश शरत गई दा जर्नैली निजाम दे जर्नैली निजाम न बनू दा जर्नैली निजाम खिलाफ पा मुजाहिमत करो रोड मुंग इंशाल्लाह दाखिल के जहद जारी सातू zeta susara olario मलिक नसीर को के खैर दा पखर दे पख्तून दा पिलो पखर दे दा को के खैर का पखर दे दा जमा पखर दे दा जमगा मशर दे इंशाल्लाह तर जवान तर आखिरी सा और तर फिर तर आखिरी कतरे पड़ेगा तर जबर और जुल्म तभी निजाम खिलाफ जदोजहद करो और खबर मशरान सरवा संग प्रसंग वलार इंशाल्लाह जियावल बिया हुकूमत का मुतालिबा को द सूबाई चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट का मुतालिबा को द सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस का मुतालिबा को सुप्रीम कोर्ट दवान ए सुप्रीम कोर्ट ए हाई कोर्ट दा पुख्तून ताजरानो दा अलर्शवी दा प्रिकलिशन सरुना दा पर नजर नवाजी चीफ जस्टिस साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेशावर हाई कोर्ट जमाना पंकी बची चिकटलीगी दोनों तरफ न कटलीगी दागी न ताता होले पर नजर वाने दरादी नजम तालिबा द हुकूमत नाम को द सूबाई हुकूमत ता गंदा पुरसाब दा कम वाहिदा चिकलना दा कम वाहिदा चिकलना दा तारीख इसरा गंदा पुरसाब का कमजोरी वस्तनेसी तान नकीगी देखो कि खैर अपनी तो वापस राशा माफी दे वाला माजरत का अपन उजरत पेश का और का कमजोर ना तवाने नबिया चौके पेला जब पख्तून पचौके नास्ते तो हुकूमत इक़्तिदार पचौके नास्ते और जमा ताजिर कटलीगी जमा जुआन कटलीगी जमा बखावरा 24 घंटे ऑपरेशन रवानी नजम दागीनम तपस्कोम खुस्ता पगरेवान के वक़्त हमला सच हुआ नूरो इत्तेहाद और इत्तेफाक सरा दाखपल के जहद पर जारी सातू दाखौर जमुंगा दरी खौर वसाइल जमुंगी मंबा द जुल्म और द जबर और द तरखगरे और द जरदरे और द दागरी जंग इंशाअल्लाह पखपल सियासी जदोजहद और मुजाहिमत पांडे इंशाअल्लाह मुकाबला करो वो आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे होती है ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे होती है अमन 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 बम धमाके फौजी ऑपरेशन